अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं जी आपका मेज़बान मोहम्मद हारिस अशफाक, और अपना आज का हमारा ये दूसरा प्रोग्राम, या यूं कह लीजिए मिल बैठने का जो दूसरा सिलसिला है, उसके साथ आज हम हाज़िर हुए हैं, जिसमें हमारे साथ मुख्तलिफ़ शोरा मौजूद हैं। मैं चेहरे देख रहा हूँ, कोई सिंध की धरती से तशरीफ़ लाया है, कोई सरगोदा से है, कुछ फैसलाबाद से दोस्त तशरीफ़ लाए हैं। तो सभी को सुनने का और पढ़ने का मौका मिलेगा। इसके साथ साथ हमें भी अच्छे अशार सुनने और सुनाने का मौका मिलेगा। तो इस सिलसिले को शुरू करते हुए सबसे पहले मैं दावत कलाम दूंगा हमारे बहुत ही प्यारे शायर अबू बकर ताहिर साहब को, जो कि नज़्म जिनकी पहचान है, और आपकी समातों की नज़र जनाब अबू बकर ताहिर। भाई बहुत शुक्रिया आपका। जनाब नज़्म का उन्वान है हमने लम्हे नहीं ज़ाया होने दिए। अपने टूटे हुए दिल लिए मैं कदों को नहीं मस्जिदों को गए, बद्दुआओं के हकदार लोगों के हक़ में दुआएं कहीं। हम मोहब्बत की राहों में तन्हा खड़े रह गए हैं, मगर छोड़कर जाने वालों के किरदार पर हमने ज़र्रा बराबर भी शक ना किया, ताकि बच्चे हमारे मोहब्बत करें। हम कभी रोए भी तो मुकम्मल नहीं रो सके, अपनी आँखों को पत्थर किया और दिल की ज़मीनों को सैराब होने दिया उस लहू से, जो आँखों के रस्ते टपकता तो उम्मीद की किरण जो नज़र आ रही है न होती। हमने अपने सभी नाम खुफिया रखे, वो जो बहनों ने माँ ने दिए थे बड़े प्यार से, कि जहाँ पर तो नामों से मज़हब की पहचान करते हुए और सीनों में बारूद भरते हुए लोग थे। बहुत अच्छे। शुक्रिया। हमने यारों के मिलकर लगाए हुए कहकहों से उदासी भरी सख्त रातों को काटा, इनको बख्शी हरारत आने वाले दिनों के लिए, और तुलुए सहर की अजानें कहीं रोशनी के लिए। पिछली नस्लों पे गर सोगवारी नहीं छा रही तो हमें दाद दो, हमने ऐसे सलीके से सब कुछ सहा कि सितमगर की तरकिश में अब कोई भी तीर बाकी नहीं। क्या बात। एक मुख्तसर नज़्म है, नसीहत। नसीहत। सुनो ए लाडले बच्चे, कोई हंसकर मिले तुमसे तो तुम हर जाविये से देखना उसको, अगर मेरे अलावा और कोई तुमको चाहे तो नज़र रखना, मोहब्बत के बुलंदो बांग दावे सच नहीं होते। कहीं इस आस पर नाराज़ होकर भूखे मत सोना कि कोई खुद निवाले तोड़ कर तुमको खिलाएगा। ये दुनिया तेरा माथा चूम कर बदले में तुझसे कुछ न मांगे, यूँ नहीं होता। मैं तुमको ये नहीं कहती कि दुनिया छोड़ दो बच्चे, मगर देखो मैं डरती हूँ कहीं ऐसा ना हो कि एक दिन थके हारे चले आओ, सिसकते दर्द में डूबे हुए लहजे में बोलो माँ, ये दुनिया तेरे जैसी तो नहीं है। शुक्रिया जी। क्या बात। ये थे जनाब अबू बकर ताहिर, जो नज़्म से बाकायदा अपनी पहचान करवा रहे थे। इसके साथ ही मैं दावत कलाम दूंगा सैयद मोहम्मद मुज़म्मिल को, जिनका नुमाइंदा शेर है, उस तरफ उठे कदम और इस तरफ, उस तरफ उठे कदम और इस तरफ, पाए माली के लिए तैयार हम। सैयद मोहम्मद मुज़म्मिल, आपकी दुआ। आप सबकी इजाज़त से इसी गज़ल से आगाज़ करता हूँ कि आईना वो आईना बरदार हम, आईना वो आईना बरदार हम, कैसे कर लें दरमियाँ दीवार हम। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया। वाह वाह। आईना वो आईना बरदार हम, कैसे कर लें दरमियाँ दीवार हम।
उस तरफ उठे कदम और इस तरफ, वाह वाह उस तरफ उठे कदम और इस तरफ, पाए माली के लिए तैयार हम। वाह वाह, क्या बात, क्या बात, उस तरफ उठे कदम और इस तरफ, वाह पाए माली के लिए तैयार हम। नाज कर ए नक्शे ताज़ा नाज कर, वाह वाह वाह, नाज कर ए नक्शे ताज़ा नाज कर, हम हैं तेरी चाक के मेहमान हम। वाह वाह वाह, नाज कर ए नक्शे ताज़ा नाज कर, हम हैं तेरी चाक के मेहमान हम। कैसी किस्मत है कि ईंधन की जगह, कैसी किस्मत है कि ईंधन की जगह, हो रहे हैं आपको दरकार हम। वाह वाह वाह, कैसी किस्मत है कि ईंधन की जगह, हो रहे हैं आपको दरकार हम। इस कदर है रायगां जाने का खौफ, इस कदर है रायगां जाने का खौफ, नींद के दौरान हैं बेदार हम। वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया। दो शेर हैं कि सांस लें तुझ बिन तो अंदर से कोई सैली सीने पर लगाई जाती है, जान जाती है उसे सोचे बगैर, जान जाती है उसे सोचे बगैर, सोचिए तो पारसाई जाती है। जान जाती है उसे सोचे बगैर, वाह वाह, सोचिए तो पारसाई जाती है। वाह वाह, क्या बात। ये कुछ शेर सुनाऊंगा, फिर ज़्यादा चाहूँगा कि ज़ियाने जानो दिलो ख्वाब होने वाला था, ज़ियाने जानो दिलो ख्वाब होने वाला था, मैं उस निगाह में गरकाब होने वाला था। वाह वाह वाह, बज़ामे खुद वो मुझे फैज़ आप करने को, बज़ामे खुद वो मुझे फैज़ आप करने को, मेरी ज़मीन का महताब होने वाला था। वाह वाह वाह, मज़ीद एक भी लम्हा जो देखते उसको, मज़ीद एक भी लम्हा जो देखते उसको, हमारा दिल दिले बेताब होने वाला था। बहुत शुक्रिया। ये गजल ही सुना। जी मैं सुना देता हूँ। कमाले ज़ब्त से ही पेशतर निकल आया, वाह वाह, कमाले ज़ब्त से ही पेशतर निकल आया, वो एक अश्क जो बारे दिगर निकल आया। वाह वाह वाह, किसी ने तेग उठाई तो शौक़ ज़रबत में, आहा, किसी ने तेग उठाई तो शौक़ ज़रबत में, दोबारा जिसमें बुरीदा पे सर निकल आया। वाह वाह वाह, क्या बात, शुक्रिया। क्या बात, वाह वाह, किसी ने तेग उठाई तो शौक़ ज़रबत में, दोबारा जिसमें बुरीदा पे सर निकल आया। ये जंग और ये दहशत मगर में खैमे से, ये जंग और ये दहशत मगर में खैमे से, तेरी सदा पे बगैर सिपर निकल आया। वाह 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 वाह, ये जंग और ये दहशत मगर में खैमे से, तेरी सदा पे बगैर सिपर निकल आया। वाह, तमाम शहर में एक जश्न का समा होगा, तमाम शहर में एक जश्न का समा होगा, मैं उस गली से सलामत अगर निकल आया। बहुत शुक्रिया। कट जाऊंगा मैं शाख से ये दुख भी है लेकिन, कट जाऊंगा मैं शाख से ये दुख भी है लेकिन, गुलदान में सजने की खुशी अपनी जगह है। आप सबकी समातों की नज़र जनाब मोहम्मद अरकम खान। एक नज़्म है, ये एक शिकवे के जवाब में लिखी गई नज़्म है और इसका उन्वान है अधूरा सच।
तेरी रकीबा तेरी सहेली से जब मैं बाजू छोड़ा रहा था तो उसके हाथों का लम्स मेरे बदन पे बैठी तेरी अमानत की फाख्ताएं डरा रहा था। मैं मानता हूँ जो तुमने देखा वो सब हुआ था, मगर ज़रूरी है तुमको हो ये पता भी चंदा, जो तुमने देखा अधूरा सच था। अधूरा सच जो हज़ार झूठों से भी बुरा है। अधूरा सच मेरी जान समझो वो लूमड़ी है जिसे सज़ा ये सुनाई जाए कि दुम कटा ले, तो सारे जंगल में हर जिनावर को जाके बोले कि दुम कटा लो, कि दुम कटाना बहुत भला है। अगर तू रुक जाती चंद लम्हे तो तुझको मालूम पड़ता कैसे तेरी अमानत मेरे बदन को मैं लेके भागा था अपने कैंपस के पहले दर से किताब खाने की सीढ़ियों तक। भले ही कैंपस के मस्खरों से ये पूछ लो तुम कि इमरान ताहिर के बाद दुनिया में कौन भागा, वो कौन पागल था। भले ही कैंपस के मस्खरों से ये पूछ लो तुम कि इमरान ताहिर के बाद दुनिया में कौन भागा, वो कौन पागल था गिर गया था पुराने पुल पर। वो कौन था जो कि मुस्लिमों का चराग होकर भी कन्फेशन को दरे कलीसा चला गया था। तुझे गिला है कि मार का वो कि जिसके लड़ने का हक के वाहिद फ़कत तुझे था, उसी का सालार आला मैंने बदल दिया है। मुझे बताओ अगर लड़ाई से पहले ही सब सिपाहियों में वबाए तशकीक फूट उठे तो नेज़ा बाजों का घुड़सवारों का लाओ लश्कर का फ़ायदा क्या। बताओ मुझको ये मेरी प्यारी कि ऐसी सूरत में कौन होगा फ़िदाई हमले की हाज़िरी में। बताओ मुझको कि ऐसी सूरत में कौन शब खूनी टुकड़ियों की कमान लेगा। कुछ ऐसा ही हो रहा है प्यारी, मगर यकीन कर तू जंग अब तक नहीं है हारी, ये फ़ौज है सब फ़कत तुम्हारी। सो ये भी जानो कि कैसे मानोगी बात मेरी, बताओ कब तक खफा रहोगी। मैं कह रहा हूँ नहीं करूँगा तो और कितनी सज़ाएं दोगी, ये बातें बिल्कुल नहीं है मेरी। ये सब्ज़ दिल की सुनहरी आँखों के अश्क हैं जहाँ, ये कैसी आँखों की मौत कद हो कि जिनका सब्ज़ा हुआ है बासी, मज़ीद काला भी पड़ रहा है। ये ठीक कहती हो मेरी प्यारी मोहब्बतें ही खफा हैं मुझसे, मगर तुम्हें याद होगा शायद मेरी मोहब्बत फ़कत तुम ही थी। सो मुझसे कोई खफा अगर है तो सिर्फ़ तुम हो, सो मुझसे कोई जुदा अगर है तो सिर्फ़ तुम हो। तुम्हारी आँखों के मोतियों ने टपक के कितना गलत किया है। तुम्हें पता है मैं कितना कुड़ता हूँ जब मैं देखूँ कि ये ख़ज़ीने मेरी वजह से ही गिर रहे हैं। तुम्हें पता है ये बिल्कुल ऐसे है जैसे मंदिर बनाया जाए तो शब अंधेरे में मूर्ति को चुरा ले कोई। मुझे बताओ ना मेरी प्यारी कहाँ तलक है ये झूठ बिल्कुल नहीं खफा तुम। मुझे बताओ ना मेरी प्यारी हसीन चेहरे पे नकली मुस्कान कब तलक है। तुम्हारी आँखों को मेरे तारों को और नुकसान कब तलक है। बताओ खुद ही अगर तो गारे में कुछ अगर कोई एक कंकर भी छोड़ देता, क्या अजब है कि चाक घूमे पे एक ही कंकर से उसके हाथों का ज़ख्मी होना। अधूरा सच ही तो है वो कंकर जो उल्फतों के हसीन कूज़े बिगाड़ता है। मैं मानता हूँ अधूरा सच ही तो है वो कंकर जो उल्फतों के हसीन कूज़े बिगाड़ता है। मैं मानता हूँ हसीन लड़की खफा तू है गर तो तेरा हक है, मगर ये खफगी है जिसकी जड़ में अधूरा सच है। अधूरा सच तो तुझे पता है, मुझे पता है, बहुत बुरा है, बहुत बुरा है। ये नज़्म देखिए, इसका उन्वान है सम्मोहन। सम्मोहन हिंदी में बोलते हैं हिप्नोसिस को। देखिए, महान मंदिर की सबसे बढ़कर हसीन दासी, परोहतों का यकीन है मुझको मगर बता तू। ब्रह्मा शिव गणेश विष्णु वरुण वगैरह, क्या ये सारे के सारे आली जनाब तुम पर फरेफ्ता हैं कि कुछ दिनों से स्वर्ग तक में अजीब नोहे से हो रहे हैं। सुना है ईशा ने तोड़ डाले हैं सारे धागे, सुना है कल शब भी राम सीता से लड़ पड़े थे। सवर चला ने भी सूर्या से गिला किया है कि बजरंग बली को तो सूझती हैं उसी की बातें। सवर चला ने भी सूर्या से गिला किया है कि मारुति को तो सूझती हैं उसी की बातें। समय है अब भी पिता श्री जी के मत सिखाएं वो नौ कलाएं। सुना है विष्णु ने लक्ष्मी को कहा है घर पर रहोगी अब से, मैं आप जाकर ज़मीं पे देखूंगा उसका चेहरा। भुला चुके हैं ये किसके कारण श्री विजय तक द्रुपदी को, ये किसके कारण सत्य भामा बिगड़ रही हैं। हरि व रण छोड़ कह रही हैं कई दिनों से कन्हैया जी को। सुना है मैंने कि पूतना फिर किसी की हत्या को आ गई है, ये कौन राधा के बाद आई कि फिर से
یہ کون رادھا کے بعد آئی کہ سازشیں پھر سے ہو رہی ہیں. زمیں پہ وشنو نے آ کے پوچھا جو ایک پنڈت سے یہ بتا تو مہان مندر کی سب سے بڑھ کر حسین داسی کہاں ملے گی. ہنسا وہ پنڈت، اے دور دنیا سے آنے والے مہان مورکھ، تجھے خبر ہو کہ تجھ سے پہلے سنا ہے اوتار سارے آ کر مہان مندر میں بس گئے ہیں. سنا ہے گیتا کی گوپیاں بھی اسی کی سکھیاں بنیں گی اب سے. سنا ہے ویدوں میں چند ترمیم کر گزرنے کے مشورے ہیں. کہانی یہ ہے گھڑی ہے شودر نے براہمن کہانی یہ ہے گھڑی ہے شودر اچھوت لڑکے نے اپنے فن سے حسین داسی کی مورتی ایک پجاری سارے اسی کو جا کر مہان مندر میں رکھ رہے ہیں. زمیں پہ دیکھو تو 20 ورشوں سے کیا تماشا لگا ہوا ہے. یہ کیا تماشا ہے، سارے اوتار اسی کی جھلک پر الٹ یا اشلوک پڑھ رہے ہیں. مہان مندر کی سب سے بڑھ کر حسین داسی فریفتہ ہے اس ایک شودر اچھوت لڑکے پہ جس نے ترشی ہے مورتی. یہ تھے جناب ارکم خان کرپ، اور ان کے بعد میں دعوت کلام دوں گا. آپ شعر سے بخوبی پہچان سکتے ہیں. ٹوٹ سکتے تھے مگر خود کو بنائے رکھا. ٹوٹ سکتے تھے مگر خود کو بنائے رکھا. ہم نے تکنیک سے خواہش کو جگائے رکھا. سیف الرحمان جعفر جناب. اچھا، بے حد شکریہ دوستوں کے، تو عزت بخشی آپ لوگ آئے. یہ سارا کا سارا سما باندھنا تھا آپ لوگوں کے لیے. غزل سے کچھ اشعار. واہ بھائی، آپ کی اجازت، چرنوں سے آپ کا. شمار ہونا تھا جن کو غبار ہو گئے ہیں. واہ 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 واہ. شمار ہونا تھا جن کو غبار ہو گئے ہیں. ہمارے زخم بھی ہم پر نثار ہو گئے. واہ واہ واہ. شمار ہونا تھا جن کو غبار ہو گئے ہیں. ہمارے زخم بھی ہم پر نثار ہو گئے ہیں. تیرے خیال میں ہم گم شدہ رہے ایک عمر. واہ. تیرے خیال میں ہم گم شدہ رہے ایک عمر. طلسم خواب سے اب آشکار ہو گئے. تیرے خیال میں ہم گم شدہ رہے ایک عمر. طلسم خواب سے اب آشکار ہو گئے ہیں. تمہارے کرب میں ہم بے قرار تھے لیکن تمہارے کرب میں ہم بے قرار تھے لیکن تمہارے قرب سے ہم برقرار ہو گئے. تمہارے کرب میں ہم بے قرار تھے لیکن مقرر تمہارے کرب میں ہم بے قرار تھے لیکن تمہارے قرب سے ہم برقرار ہو گئے ہیں. تمہارے قرب سے ہم برقرار ہو گئے ہیں. تمہارے وصل میں ہم تھے مثال باغ بہار. تمہارے وصل میں ہم تھے مثال باغ بہار. تمہارے ہجر میں ہم خار خار ہو گئے ہیں. تمہارے وصل میں ہم تھے مثال باغ بہار. تمہارے ہجر میں ہم خار خار ہو گئے. غزل سے 2-3 شعر اور پھر. میری دستکوں سے نہ کھل سکا تیرا در جو شہر گماں کا تھا. میری دستکوں سے نہ کھل سکا تیرا در جو شہر گماں کا تھا. یہ معاملہ پس جان و دل نہ یہاں کا تھا نہ وہاں کا تھا. تیری دستکوں سے نہ کھل سکا میرا در جو شہر گماں کا تھا. یہ معاملہ پس جان و دل نہ یہاں کا تھا نہ وہاں کا تھا. تیری بے رخی سے پتہ چلا کہ جہان دشت ہے سر بسر. تیری بے رخی سے پتہ چلا کہ جہان دشت ہے سر بسر. تیرے پائے مال کو کیا خبر کہ تو پھول وقت خزاں کا تھا. تیرے پائے مال کو کیا خبر کہ تو پھول وقت خزاں کا تھا. یہ ملال جسم ہے بے خبر تجھے ایک وار نے خوش کیا. یہ ملال جسم ہے بے خبر تجھے ایک وار نے خوش کیا. تجھے فخر کم میرے قتل پر تجھے ناز تیغ رواں کا تھا. تجھے فخر کم میرے قتل پر
बात है, क्या बात है, बड़ी क्या बात, ये मलाल जिस्म है बेखबर तुझे एक वार ने खुश किया, तुझे फख्र कम मेरे कत्ल पर, तुझे नाज तेगे रवां का था। तेरे पैर रखते ही एक दम जो लरज उठे थे ये बामो दर, तेरे पैर रखते ही एक दम जो लरज उठे थे ये बामो दर, तेरे एक कदम की वो चाप थी कि खिराम सारे जहां का था। तेरे एक कदम की वो चाप थी कि खिराम सारे जहां का था। मुझे इल्म है कि तुझे गरज ही नहीं किसी की हयात से, मुझे इल्म है कि तुझे गरज ही नहीं किसी की हयात से, मगर एक नज़र तो उधर भी देख जो हाल सैफ की माँ का था। मुझे इल्म है कि तुझे गरज ही नहीं किसी की हयात से, मगर एक नज़र तो उधर भी देख जो हाल सैफ की माँ का था। क्या बात, ये मलाल जिस्म है बेखबर तुझे एक वार ने खुश किया, ये मलाल जिस्म है बेखबर तुझे एक वार ने खुश किया, तुझे फख्र कम मेरे कत्ल पर, तुझे नाज तेगे रवां। क्या बात, क्या बात। एक दो ख्वाब थे हमारे पास, एक दो ख्वाब थे हमारे पास, वो भी देखे गए नहीं तुमसे। अवैस आज़मी जनाब, अवैस आज़मी। बहुत मोहब्बत दोस्तों, सबकी इजाज़त से दो शेर फिर गज़ल है। आग दहकाना कभी फूल खिलाते रहना, आग दहकाना कभी फूल खिलाते रहना, जिस जगह रहना यूं ही हंसते हंसाते रहना। वाह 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 वाह। आग दहकाना कभी फूल खिलाते रहना, जिस जगह रहना यूं ही हंसते हंसाते रहना, एक ना एक दिन तो निशाने पे शिकार आएगा, एक ना एक दिन तो निशाने पे शिकार आएगा, बस अंधेरे में यूं ही तीर चलाते रहना। क्या बात है, क्या बात, वाह वाह वाह, क्या बात, क्या बात, वाह। एक ना एक दिन तो निशाने पे शिकार आएगा, बस अंधेरे में यूं ही तीर चलाते रहना। वाह वाह वाह। एक गजल से शेर। मिट्टी थी मिट्टी हो गई दीवार, मिट्टी थी मिट्टी हो गई दीवार, बारिशों से ना लड़ सकी दीवार। मिट्टी थी मिट्टी हो गई दीवार, बारिशों से ना लड़ सकी दीवार। जिंदगी मौत की अमानत है, जिंदगी मौत की अमानत है, चंद सांसें हैं बीच की दीवार। जिंदगी मौत की अमानत, क्या बात, क्या बात, वाह वाह। जिंदगी मौत की अमानत है, चंद सांसें हैं बीच की दीवार। कैसे पहुंचूंगा मैं सरे मंजिल, कैसे पहुंचूंगा मैं सरे मंजिल, रह गुजर भी है राह की दीवार। कैसे पहुंचूंगा मैं सरे मंजिल, रह गुजर भी है राह की दीवार। आज भी घर में कुछ नहीं बदला, आज भी घर में कुछ नहीं बदला, वही दरवाजा है वही दीवार। क्या बात। आज भी घर में कुछ नहीं बदला, वही दरवाजा है वही दीवार। एक गजल से दो तीन शेर। यूं तो है सारा जमाना मेरा दोस्त, यूं तो है सारा जमाना मेरा दोस्त, पर जो था एक परीज़ादा मेरा दोस्त। वाह वाह। यूं तो है सारा जमाना मेरा दोस्त, पर जो था एक परीज़ादा मेरा दोस्त। लग रहा था कि ये वो बाग नहीं, लग रहा था कि ये वो बाग नहीं, फिर किसी शाख पे महका मेरा दोस्त। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है।
لگ رہا تھا کہ یہ وہ باغ نہیں، پھر کسی شاخ پہ مہکا میرا دوست، ہر کسی کی نہیں کھلتی قسمت، ہر کسی کی نہیں کھلتی قسمت، ہر کسی پر نہیں کھلتا میرا دوست۔ یار واہ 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 واہ، بہت اچھے یار، بہت اچھے، بہت اچھے، بہت اچھے، ہر کسی کی نہیں کھلتی قسمت، ہر کسی پر نہیں کھلتا میرا دوست۔ واہ دیکھ یہ پھول یہ کلیاں یہ بہار، واہ، دیکھ یہ پھول یہ کلیاں یہ بہار، ٹھیک ہے پر میرے یارا میرا دوست۔ یار واہ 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 واہ، کیا بات، کیا بات، واہ واہ واہ، دیکھ یار بہت اچھے، دیکھ یہ پھول یہ کلیاں یہ بہار، ٹھیک ہے پر میرے یارا میرا دوست۔ خدا اس کو یوں ہی روشن رکھے، خدا اس کو یوں ہی روشن رکھے، ہے میری آنکھ کا تارا میرا دوست۔ خدا اس کو یوں ہی روشن رکھے، ہے میری آنکھ کا تارا میرا دوست۔ شاخ پر پھول پھر آ جائیں گے، شاخ پر پھول پھر آ جائیں گے، خوش رہے یار ہمیشہ میرا دوست۔ شاخ پر پھول پھر آ جائیں گے، خوش رہے یار ہمیشہ میرا دوست۔ واہ واہ واہ، کیا بات، کیا بات، کیا بات ہے۔ یہ تھے جناب اویس اعظمی۔ اس کے ساتھ ہی میں نعمان نویس کو اس شعر کے ساتھ دعوت کلام دوں گا کہ وہ اگر میرے سینے لگ جاتا، کہ وہ اگر میرے سینے لگ جاتا، میں باہر طور جینے لگ جاتا۔ کیا بات، نعمان نویس، واہ واہ، لگ جاتا اور جینے لگ جاتا، واہ واہ۔ بہت شکریہ۔ سبھی کی اجازت سے صاحب بھائی نعت سے دو تین اشعار ہیں کہ پھر کھیت سبھی نعت کے ہوں گے وہیں آباد، پھر کھیت سبھی نعت کے ہوں گے وہیں آباد، ہو پائی اگر ہم سے بھی کوئی زمین آباد، واہ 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 واہ، ہو پائی اگر ہم سے بھی کوئی زمین آباد، حاضر خدا کے دین کو نبی اور نواسا، حاضر خدا کے دین کو نبی اور نواسا، خندق کی کھدائی کہیں خیمہ کہیں آباد، واہ واہ واہ، حاضر خدا کے دین کو نبی اور نواسا، خندق کی کھدائی کہیں خیمہ کہیں آباد، جتنی بھی رواں رکھے یہ دل خوں کی روانی، جتنی بھی رواں رکھے یہ دل خوں کی روانی، دھڑکن میں محمد نہیں تو پھر نہیں آباد، دھڑکن میں محمد نہیں تو پھر نہیں آباد، دھڑکن میں محمد نہیں تو پھر نہیں آباد، نالین کو چوما کبھی ماتھے سے لگایا، نالین کو چوما کبھی ماتھے سے لگایا، سیراب کیا ہونٹوں کو رکھی جبیں آباد، واہ واہ واہ، سیراب کیا ہونٹوں کو رکھی جبیں آباد۔ اور کچھ شعر ہے کہ سیلاب میں ہر گھر سے جو سامان گیا ہے، واہ، سیلاب میں ہر گھر سے جو سامان گیا ہے، دریا کو علاقے کا یہ تاوان گیا ہے، اللہ اللہ، واہ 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 واہ، کیا بات ہے۔ سیلاب میں ہر گھر سے جو سامان گیا ہے، دریا کو علاقے کا یہ تاوان گیا ہے، ڈرپوک ہے یا جنگ سے اکتا گیا ہے وہ، ڈرپوک ہے یا جنگ سے اکتا گیا ہے وہ، جو شخص بھرا چھوڑ کے میدان گیا ہے، جو شخص بھرا چھوڑ کے میدان گیا ہے، اور چالاک ہے مرچو سو بچا لائے گا سب کو، وہ راہ کی کرتے ہوئے پہچان گیا ہے، اور لاشوں کو اٹھائے ہوئے ایک زلزلے کے بعد، لاشوں کو اٹھائے ہوئے ایک زلزلے کے بعد، قبروں میں کوئی اور کوئی شمشان گیا ہے، قبروں میں کوئی اور کوئی شمشان گیا ہے۔ مطلب ہے کہ گہرائیوں میں کھینچے مجھے بادبان کیوں،
گہرائیوں میں کھینچے مجھے بادبان کیوں، میں ناخدا نہیں تو میرا امتحان کیوں. کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ واہ. گہرائیوں میں کھینچے مجھے بادبان کیوں، میں ناخدا نہیں تو میرا امتحان کیوں. اور ایک غزل سے اشعار ہیں کہ جوں ہی شمشیر تلک دستے علم آتے ہیں، جوں ہی شمشیر تلک دستے علم آتے ہیں، ایک تاریخ نئی کر کے رقم آتے ہیں. تیرے آنچل کی ہواؤں پہ اسی کا حق ہے، تیرے آنچل کی ہواؤں پہ اسی کا حق ہے، جس کو رکھنے تیرے پردے کے بھرم آتے ہیں. تیرے آنچل کی ہواؤں پہ اسی کا حق ہے، جس کو رکھنے تیرے پردے کے بھرم آتے ہیں. میں تو اس واسطے جنگل میں نڈر پھرتا ہوں، میں تو اس واسطے جنگل میں نڈر پھرتا ہوں، مجھ کو آسیب سے بچنے کے بھی دم آتے ہیں، مجھ کو آسیب سے بچنے کے ہی دم آتے ہیں. ایک ہی اشک ندامت پہ وہ بخشے گا مجھے، ایک ہی اشک ندامت پہ وہ بخشے گا مجھے، وہ خدا ہے اسے انداز کرم آتے ہیں. کیا بات ہے، وہ خدا ہے، وہ خدا ہے، وہ خدا ہے. شکریہ. وہ خدا ہے اسے انداز کرم آتے ہیں. صاحب بھائی شعر دیکھنا کہ تیرے 6-7 قدم میری طرف بسم اللہ، تیرے 6-7 قدم میری طرف بسم اللہ، میری جانب سبھی 2-4 قدم آتے ہیں. کیا بات ہے، بہت اچھے. تیرے 6-7 قدم میری طرف بسم تیرے اللہ، 6-7 قدم میری طرف بسم اللہ، میری جانب سبھی 2-4 قدم آتے ہیں. یار بہت اچھے، کیا بات ہے، کیا بات ہے. بہت شکریہ. یہ دوبارہ تیرے 6-7 قدم میری طرف بسم اللہ، میری جانب سبھی 2-4 قدم آتے ہیں. واہ. بہت شکریہ. اور ایک غزل سے شعر اور پھر اجازت کے ترکش سے ایک تیر بھی جس کا خطا نہ ہو، ترکش سے ایک تیر بھی جس کا خطا نہ ہو، جنگل میں وہی جائے گا جس کا نشانہ ہو. ترکش سے ایک تیر بھی جس کا خطا نہ ہو، جنگل میں وہی جائے گا جس کا نشانہ ہو. کیوں بے سبب بھنور کو برا جانتے ہیں ہم، کیوں بے سبب بھنور کو برا جانتے ہیں ہم، ملاح سے ہو سکتا ہے چپو چلانا ہو. کیوں بے سبب بھنور کو برا جانتے ہیں ہم، ملاح سے ہو سکتا ہے چپو چلانا ہو. اور ایک دل نشیں چڑیل کی زد میں ہوں اس لیے، ایک دل نشیں چڑیل کی زد میں ہوں اس لیے، صدقہ نہیں کروں گا کہ رد بلا نہ ہو. ایک دل نشیں چڑیل کی زد میں ہوں اس لیے، صدقہ نہیں کروں گا کہ رد بلا نہ ہو سکتا ہے وہ باتوں سے کر لیتا ہو شکار، ہو سکتا ہے وہ باتوں سے کر لیتا ہو شکار، ہو سکتا ہے وہ جال کبھی پھینکتا نہ ہو. اور جس کی خلش میں سارا جہاں دشمنی کرے، جس کی خلش میں سارا جہاں دشمنی کرے، اتنی حسین بھی کسی کی دل ربا نہ ہو. کسی کیا بات ہے. بہت شکریہ. بہت اچھے، بہت اچھے، کیا بات. یہ تھے جناب نعمان نویس صاحب. ان کے ساتھ ہی لوگ آتے ہیں بتاتے ہیں کہ میں زندہ ہوں، لوگ آتے ہیں بتاتے ہیں کہ میں زندہ ہوں، یعنی مجھ سا کوئی انسان ابھی باقی ہے. آپ سب کی تالیوں میں جناب فیضان ظہیر. بہت شکریہ. غزل سے کچھ شعر ہیں کہ کچھ نیا بنتا ہے یا کوئی خلا بنتا ہے، کچھ نیا بنتا ہے یا کوئی خلا بنتا ہے، مجھ کو اپنے سے ملا دیکھ تو کیا بنتا ہے.
कुछ नया बनता है या कोई खला बनता है। बहुत शुक्रिया। कुछ नया बनता है या कोई खला बनता है, मुझको अपने से मिला देख तो क्या बनता है। आज तो उसने मेरा हाथ पकड़ कर रखा, आज तो उसने मेरा हाथ पकड़ कर रखा, आज मैं हाथ ना आऊं तो मेरा बनता है। कुछ नया बनता है या कोई खला बनता है, मुझको अपने से मिला देख तो क्या बनता है। आज तो उसने मेरा हाथ पकड़ कर रखा, आज मैं हाथ ना आऊं तो मेरा बनता है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। क्या कहने। और एक गज़ल से कुछ अशार हैं कि मुझको यूं करके परेशान कहा जाता है, वाह, मुझको यूं करके परेशान कहा जाता है। दो घड़ी बैठ मेरी जान कहा जाता है। ऐ मेरे वस्ल की जागीर किधर को चल दी, ऐ मेरे वस्ल की जागीर किधर को चल दी। ऐ मेरे हिज्र के सामान कहाँ जाता है। और शेर सुने के रात भर साथ जो रहता है सहर होते ही, रात भर साथ जो रहता है सहर होते ही, मेरे जैसा कोई इंसान कहाँ जाता है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। रात भर साथ जो रहता है सहर होते ही, मेरे जैसा कोई इंसान कहाँ जाता है। और दो शेर हैं कि खुद को बेबाक कर दिया मैंने, खुद को बेबाक कर दिया मैंने, उसको नमनाक कर दिया मैंने। खुद को बेबाक कर दिया मैंने, उसको नमनाक कर दिया मैंने। खुद ही कागज पे लिखा कैसे हो, खुद को ही डाक कर दिया मैंने। बहुत अच्छे। खुद को बेबाक कर दिया मैंने, उसको नमनाक कर दिया मैंने। खुद ही कागज पे लिखा कैसे हो, खुद को ही डाक कर दिया मैंने। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ताज़ा गज़ल से कुछ अशार हैं कि किसी से क्या गिला करें कि काम हो नहीं रहा, किसी से क्या गिला करें कि काम हो नहीं रहा, कि जब हमारा काफिला ही तेज रो नहीं रहा। किसी से क्या गिला करें कि काम हो नहीं रहा, कि जब हमारा काफिला ही तेज रो नहीं रहा। अजीब दास्तान थी, अजीब दास्तां हुजूर, वाह वाह वाह, अजीब दास्तान थी, अजीब दास्तां हुजूर। अलाओ रह गया है दास्तान को नहीं रहा। अजीब दास्तान थी, अजीब दास्तान, अलाओ रह गया है दास्तान को नहीं रहा। कमाल जादूगर था वो, मुझे कहा कि 10 गिनो। कमाल जादूगर था वो, मुझे कहा कि 10 गिनो। यहाँ भी मैं गिन रहा था 1 2 नहीं रहा। कमाल जादूगर था वो, मुझे कहा कि 10 गिनो। यहाँ भी मैं गिन रहा था 1 2 नहीं रहा। कोई खबर न मिल सकी थी माँ को अपने लाल की, कोई खबर न मिल सकी थी माँ को अपने लाल की। बस एक कॉल आई थी, हेलो हेलो नहीं रहा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। वाह वाह वाह। बस आखिर में गज़ल सुना के फिर इजाज़त के। एक राहत भी है अज़ियत भी, एक राहत भी है अज़ियत भी, यार क्या चीज़ है मोहब्बत भी। एक राहत भी है अज़ियत भी, यार क्या चीज़ है मोहब्बत भी। क्या सितम हो कि दोनों ही न मिले, क्या सितम हो कि दोनों ही न मिले, यानी दुनिया भी और जन्नत भी।
واہ واہ کیا کیا بات ختم ہو کہ دونوں ہی نہ ملیں، یعنی دنیا بھی اور جنت بھی ایک سمے پر ہی دونوں لاحق ہیں، ایک سمے پر ہی دونوں لاحق ہیں، ہجر بھی مجھ کو اور ہجرت بھی، بہت شکریہ، ایک سمے پر ایک سمے پر ہی دونوں لاحق ہیں، ہجر بھی مجھ کو اور ہجرت بھی، بہت شکریہ۔ مسکراتی رہا کرو جانا، مسکراتی رہا کرو جانا، یہ تھراپی ہے اور سنت بھی۔ یار واہ واہ واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، کیا بات ہے، واہ واہ واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ زندگی تجھ سے جنگ لڑتے ہوئے، زندگی تجھ سے جنگ لڑتے ہوئے خود سے آگے نکل گیا ہوں میں، زندگی تجھ سے جنگ لڑتے ہوئے خود سے آگے نکل گیا ہوں میں، جناب طہا اویس۔ سبحان اللہ۔ بہت شکریہ آپ سب کا۔ کوئی ٹھک ٹھک، کوئی سرگوشی صدا کچھ بھی نہیں، کوئی ٹھک ٹھک، کوئی سرگوشی صدا کچھ بھی نہیں، گھر میں بے جان خاموشی کے سوا کچھ بھی نہیں، گھر میں بے جان خاموشی کے سوا کچھ بھی نہیں، کہتے رہتے ہیں بلا لاؤ خداوند کو تم، کہتے رہتے ہیں بلا لاؤ خداوند کو تم، میں بلا لایا تو بولیں گے خدا کچھ بھی نہیں، کہتے رہتے ہیں بلا لاؤ خداوند کو تم، میں بلا لایا تو بولیں گے خدا کچھ بھی نہیں۔ اور ایک اور غزل ہے کہ وہ کون ہیں جو تمہاری کمی کو کم کریں گے، وہ کون ہیں جو تمہاری کمی کو کم کریں گے، زیادہ سوچو نہیں سارا کام ہم کریں گے۔ بہت اچھے، بہت اچھے، بہت اچھے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ وہ کون ہیں جو تمہاری کمی کو کم کریں گے، زیادہ سوچو نہیں سارا کام ہم کریں گے، بچھڑنے والا ستارہ ہماری آنکھ کا تھا، بچھڑنے والا ستارہ ہماری آنکھ کا تھا، ہمیشہ گریا کریں گے ہمیشہ غم کریں گے، ہمیشہ گریا کریں گے ہمیشہ غم کریں گے، اکٹھے جائیں گے ہم آسمان کے اس پار، اکٹھے جائیں گے ہم آسمان کے اس پار، اور افتتاح مناظر تیرے قدم کریں گے، اکٹھے جائیں گے ہم آسمان کے اس پار، اور افتتاح مناظر تیرے قدم کریں گے، تمام خوابوں کو یکجا کریں گے ایک شب کو، تمام خوابوں کو یکجا کریں گے ایک شب کو، اور اس میں موت سے بھی گہری نیند ضم کریں گے، اور اس میں موت سے بھی گہری نیند ضم کریں گے۔ اپنی وحشت نگل گیا ہوں میں، خواب سارے کچل گیا ہوں میں، زندگی تجھ سے جنگ لڑتے ہوئے خود سے آگے نکل گیا ہوں، زندگی تجھ سے جنگ لڑتے ہوئے خود سے آگے نکل گیا ہوں میں، حادثہ دیکھتا رہا مجھ کو، حادثہ دیکھتا رہا مجھ کو، گرتے گرتے سنبھل گیا ہوں میں، حادثہ دیکھتا رہا مجھ کو، گرتے گرتے سنبھل گیا ہوں میں، میری نگاہ میں روشن ستارہ اس کا ہے، میری نگاہ میں روشن ستارہ اس کا ہے، نظر میں کوئی ہو لیکن نظارہ اس کا ہے، نظر میں کوئی ہو لیکن نظارہ اس کا ہے، اسی وجہ سے تو رکتا نہیں ہوں سگنل پر، اسی وجہ سے تو رکتا نہیں ہوں سگنل پر، مجھے پتا ہے کہ اگلا اشارہ اس کا ہے، اسی وجہ سے تو رکتا نہیں ہوں سگنل پر، مجھے پتا ہے کہ اگلا اشارہ اس کا ہے، ہزاروں دوست ہیں
پیارے ہیں رشتہ دار بھی ہیں، ہزاروں دوست ہیں پیارے ہیں رشتہ دار بھی ہیں، مگر جو یار تعلق ہمارا اس کا ہے۔ ہزاروں دوست ہیں پیارے ہیں رشتہ دار بھی ہیں، مگر جو یار تعلق ہمارا اس کا ہے۔ کہیں پہ سندھ کنارے ہے گھر میرا اویس، کہیں پہ گنگا کا دوجا کنارہ اس کا ہے۔ یہ تھے جناب طاہا اویس۔ ان کے بعد میں دعوت کلام دوں گا فیصل آباد سے ہمارے مہمان احسن رضا صاحب کو، جن کا تعارف ہے کہ ان پرندوں کا خوف جائز ہے، ان پرندوں کا خوف جائز ہے، تو کہیں سے شجر نہیں لگتا۔ واہ واہ واہ، ان پرندوں کا خوف جائز ہے، تو کہیں سے شجر نہیں لگتا۔ واہ۔ تمام دوستوں کی اجازت کے ساتھ احمد مشتاق صاحب کی زمین میں غزل ہے کہ یہی ہے نیند سے جھگڑا ہمارا، یہی ہے نیند سے جھگڑا ہمارا، تمہاری گود ہو تکیہ ہمارا، یہی ہے نیند سے جھگڑا ہمارا، تمہاری گود ہو تکیہ ہمارا، نہ جانے کب کہاں کا رخ کرے گا، تیری ٹھوکر پہ ہے دریا ہمارا، نہ جانے کب کہاں کا رخ کرے گا، تیری ٹھوکر پہ ہے دریا ہمارا، تیری تصویر جوں کی توں پڑی ہے، تیری تصویر جوں کی توں پڑی ہے، مگر مرجھا گیا چہرہ ہمارا، تیری تصویر جوں کی توں پڑی ہے، مگر مرجھا گیا چہرہ ہمارا، مجھے اس سے محبت ہو رہی ہے، مجھے اس سے محبت ہو رہی ہے، تعلق تک نہیں بچا ہمارا۔ مجھے اس سے محبت ہو رہی ہے، تعلق تک نہیں بچا ہمارا۔ کیا بات ہے، بہت شکریہ۔ کسی گمنام وادی میں کھلا ہے تمہارے خواب سے رستہ ہمارا، زمیں کے چاند پر نظریں ہیں اب کے، زحل پر ہو چکا قبضہ ہمارا۔ غزل سے اور چند اشارے ہیں کہ اب کسی اپنے پرائے کا نہیں سوچیں گے، اب کسی اپنے پرائے کا نہیں سوچیں گے، اپنے کردار پہ رائے کا نہیں سوچیں گے، وصل کا ایک بھی لمحہ نہیں ضائع کرنا، وصل کا ایک بھی لمحہ نہیں ضائع کرنا، ہم تیرے ہاتھ کی چائے کا نہیں سوچیں گے۔ وصل کا ایک بھی لمحہ نہیں ضائع کرنا، ہم تیرے ہاتھ کی چائے کا نہیں سوچیں گے۔ غزل سے ہیں کہ ہر تعلق بحال رکھا ہے، خود کو مشکل میں ڈال رکھا ہے، ہر تعلق بحال رکھا ہے، خود کو مشکل میں ڈال رکھا ہے، وہ میری دوست بھی نہیں ہے دوست جس کا میں نے خیال رکھا ہے، وہ میری دوست بھی نہیں ہے دوست جس کا میں نے خیال رکھا ہے، وقت اچھا گزر نہ جائے کہیں، سیل کھڑی سے نکال رکھا ہے۔ وقت اچھا گزر نہ جائے کہیں، سیل کھڑی سے نکال رکھا ہے۔ شہین نواز صاحب کی زمین میں کچھ اشعار ہیں کہ باغ کو چھوڑ کے ویران کہاں جاتا ہے، باغ کو چھوڑ کے ویران کہاں جاتا ہے، پھول سے شخص پریشان کہاں جاتا ہے، باغ کو چھوڑ کے ویران کہاں جاتا ہے، پھول سے شخص پریشان کہاں جاتا ہے،
کام ہوتے ہیں کسی آنکھ کی جنبش سے میرے، کام ہوتے ہیں کسی آنکھ کی جنبش سے میرے، اب ستاروں کی طرف دھیان کہاں جاتا ہے؟ کام ہوتے ہیں کسی آنکھ کی جنبش سے میرے، اب ستاروں کی طرف دھیان کہاں جاتا ہے؟ کس کی ہمت ہے کہ شہزادی سے پوچھے احسن، کس کی ہمت ہے کہ شہزادی سے پوچھے احسن، رات کے وقت یہ دربان کہاں جاتا ہے؟ کس کی ہمت ہے، کس کی ہمت ہے کہ شہزادی سے پوچھے احسن، رات کے وقت یہ دربان کہاں جاتا ہے؟ غزل سے اور شعر ہیں کہ پیار سے بے خبر نہیں لگتا، پیار سے بے خبر نہیں لگتا، جانتا ہے مگر نہیں لگتا، کیوں لجتے ہو اس کی آنکھوں سے، تم کو مرنے سے ڈر نہیں لگتا، کیوں لجتے ہو اس کی آنکھوں سے، تم کو مرنے سے ڈر نہیں لگتا، تیری قربت مجھے میسر ہو اس دعا میں اثر نہیں لگتا، تیری قربت مجھے میسر ہو اس دعا میں اثر نہیں لگتا، ان پرندوں کا خوف جائز ہے، ان پرندوں کا خوف جائز ہے، تو کہیں سے شجر نہیں لگتا، ان پرندوں کا خوف جائز ہے، تو کہیں سے شجر نہیں لگتا، تیرے جانے کے بعد اے احسن گھر کہیں سے بھی گھر نہیں لگتا، تیرے جانے کے بعد اے احسن گھر کہیں سے بھی گھر نہیں لگتا۔ دو شعر اور ہیں کہ اسی زمین میں ابھی سنائی ہے نعمان نے غزل، دو شعر ہیں کہ خوف لاحق ہے نہ مجبوری میں ہم آتے ہیں، خوف لاحق ہے نہ مجبوری میں ہم آتے ہیں، بالیقین شوق سے ہم سوئے عدم آتے ہیں، خوف لاحق ہے نہ مجبوری میں ہم آتے ہیں، بالیقین شوق سے ہم سوئے عدم آتے ہیں، تجھ ستارے کی قدم بوسی میں تاخیر نہ ہو، تجھ ستارے کی قدم بوسی میں تاخیر نہ ہو، روشنی سست ہے رفتار سے ہم آتے ہیں۔ تجھ ستارے کی قدم بوسی میں تاخیر نہ ہو، روشنی سست ہے رفتار سے ہم آتے ہیں۔ ایک غزل ہے کہ یہ جو تیرے بغیر کٹ رہی ہے، یہ جو تیرے بغیر کٹ رہی ہے، یہ جو تیرے بغیر کٹ رہی ہے، بڑھ رہی ہے کہ عمر کھٹ رہی ہے، میری جھولی میں کچھ دعائیں ہیں، میری جھولی میں کچھ دعائیں ہیں اور میری قمیض پھٹ رہی ہے، میری جھولی میں کچھ دعائیں ہیں اور میری قمیض پھٹ رہی ہے، آئینہ آ گیا ہے رستے میں، آئینہ آ گیا ہے رستے میں، روشنی اس لیے پلٹ رہی ہے، آئینہ آ گیا ہے رستے میں، روشنی اس لیے پلٹ رہی ہے، میں جسے کائنات جانتا ہوں میرے چھونے سے وہ سمٹ رہی ہے۔ میں جسے کائنات جانتا ہوں میرے چھونے سے وہ سمٹ رہی ہے۔ تازہ غزل ہے اس سے شاید کہ جلنا مشکل ہے گیلی لکڑی ہے، جلنا مشکل ہے گیلی لکڑی ہے، پھر بھی کوشش تمہاری اچھی ہے، جلنا مشکل ہے گیلی لکڑی ہے، پھر بھی کوشش تمہاری اچھی ہے، رک گئی ہے تو پھر کھلا مجھ پر یار چلتی کا نام گاڑی ہے، رک گئی ہے تو پھر کھلا مجھ پر یار چلتی کا نام گاڑی ہے، کوئی ہلکے میں لے رہا ہے مجھے،
کوئی ہلکے میں لے رہا ہے مجھے، سو طبیعت ذرا سی بھاری ہے۔ کوئی ہلکے میں لے رہا ہے مجھے، سو طبیعت ذرا سی بھاری ہے۔ کچھ تناؤ ہے ایک جانب سے، ایک جانب سے ڈور ڈھیلی ہے۔ کچھ تناؤ ہے ایک جانب سے، ایک جانب سے ڈور ڈھیلی ہے۔ گرد چھڑتی ہے ایک لمحے کو، پھر یہ بارش اداس کرتی ہے۔ گرد چھڑتی ہے ایک لمحے کو، پھر یہ بارش اداس کرتی ہے۔ تم عبادت اسے سمجھتے ہو، 1 2 3 4 گنتی ہے۔ تم عبادت اسے سمجھتے ہو، 1 2 3 4 گنتی ہے۔ 2 شعر پھر اس کے بعد کہ ہمیں بھی دستے ہنر آزمانا آتا ہے، ہمیں بھی دستے ہنر آزمانا آتا ہے۔ بجھے چراغ سے جگنو بنانا آتا ہے، ہمیں بھی دستے ہنر آزمانا آتا ہے۔ بجھے چراغ سے جگنو بنانا آتا ہے۔ ہمارے ساتھ کہیں ہاتھ ہی نہ ہو جائے، ہمارے ساتھ کہیں ہاتھ ہی نہ ہو جائے۔ اسے تو ہاتھ سبھی سے ملانا آتا ہے، ہمارے ساتھ کہیں ہاتھ ہی نہ ہو جائے۔ اسے تو ہاتھ سبھی سے ملانا آتا ہے۔ مجھے پتا ہے میں کس کس کے ہوں نشانے پر، مجھے پتا ہے، مجھے پتا ہے میں کس کس کے ہوں نشانے پر۔ خدا بچاتا ہے، اس کو بچانا آتا ہے۔ واہ واہ واہ، یہ تھے جناب احسن رضا۔ ان کے ساتھ ہی میں دعوت کلام دوں گا جناب وہاب احمد جمال کو کہ اس قدر بندہ پرستی ہے میری ہستی میں، اس قدر بندہ پرستی ہے میری ہستی میں، مجھ کو تا حد حسد اہل بتا دیکھتے ہیں۔ اس قدر بندہ پرستی ہے میری ہستی میں، مجھ کو تا حد حسد اہل بتا دیکھتے ہیں۔ بیٹھ کر حجرہ درویش میں ہم لوگ جمال، بیٹھ کر حجرہ درویش میں ہم لوگ جمال، آج کل اپنی ہتھیلی پہ جہاں دیکھتے ہیں۔ وہاب احمد جمال۔ پہلے تو یہ کہ آپ سب کی آمد کا بہت بہت شکریہ، بہت مزہ آیا، فیضان نے مطلب دل خوش کیا۔ ایک غزل سے آغاز کرتے ہیں۔ مثل مہتاب فلک بوس ہوا میں رہنا، مثل مہتاب فلک بوس ہوا میں رہنا، میں نے اجداد سے سیکھا ہے انا میں رہنا۔ مثل مہتاب فلک بوس ہوا میں رہنا، میں نے اجداد سے سیکھا ہے انا میں رہنا۔ کچھ برا بھی نہیں گر میں نہیں سید زادہ، کچھ برا بھی نہیں گر میں نہیں سید زادہ، سہل اتنا بھی نہیں نسل وفا میں رہنا۔ کچھ برا بھی نہیں گر میں نہیں سید زادہ، سہل اتنا بھی نہیں نسل وفا میں رہنا۔ آگہی دے گیا محشر تلک انسانوں کو، آگہی دے گیا محشر تلک انسانوں کو، ان کا 40 برس غار ہرا میں رہنا۔ آگہی دے گیا، بہت شکریہ، آگہی دے گیا محشر تلک انسانوں کو، ان کا 40 برس غار ہرا میں رہنا۔ وصف پیری ہے میری ماں کا مزاج اقدس، وصف پیری ہے میری ماں کا مزاج اقدس، جا بجا رہنا مگر اس کی دعا میں رہنا۔ وصف پیری ہے میری ماں کا مزاج اقدس، جا بجا رہنا مگر اس کی دعا میں رہنا۔ بات اتنی ہے
کہ الفت کی نبھاتے ہوئے رسم. بات اتنی ہے کہ الفت کی نبھاتے ہوئے رسم نسل نو بھول گئی بندے حیا میں رہنا. بات اتنی ہے کہ الفت کی نبھاتے ہوئے رسم نسل نو بھول گئی بندے حیا میں رہنا. ایسے چلنا کہ دوپٹہ نہ سرکنے دینا. ایسے چلنا کہ دوپٹہ نہ سرکنے ایسے چلنا کہ دوپٹہ نہ سرکنے دینا. صنف نازک سے کوئی سیکھے ادا میں رہنا. ایسے چلنا کہ دوپٹہ نہ سرکنے دینا. صنف نازک سے کوئی سیکھے ادا میں رہنا. اے تقی میر شہنشاہ سخن پیر جمال. اے تقی میر شہنشاہ سخن پیر جمال. عمر بھر آپ میرے دست ندا میں رہنا. اے تقی میر شہنشاہ سخن پیر جمال. عمر بھر آپ میرے دست ندا میں رہنا. اور ایک غزل ہے. جب کہیں ذکر حسن زلیخا ہوا یوسف مصر کا رنگ پیلا ہوا. جب کہیں ذکر حسن زلیخا ہوا یوسف مصر کا رنگ پیلا ہوا. دشمنوں نے نبھائی وہی دشمنی دوست کہنے لگے تو ہے بدلا ہوا. دشمنوں نے نبھائی وہی دشمنی دوست کہنے لگے تو ہے بدلا ہوا. آپ ہی روتے روتے گلے لگ گیا. آپ ہی روتے روتے گلے لگ گیا. خاموشی سے میرا کام سیدھا ہوا. آپ ہی روتے روتے گلے لگ گیا. خاموشی سے میرا کام سیدھا ہوا. کب تلک ساتھ چلتی میرے زندگی اے اجل شکریہ بوجھ ہلکا ہوا. کب تلک ساتھ چلتی میرے زندگی اے اجل شکریہ بوجھ ہلکا ہوا. کہہ کہوں کے تماچے سنائی دیے کہہ کہوں کے تماچے سنائی دیے. کوئی نکلا دریچے سے روتا ہوا. کہہ کہوں کے تماچے سنائی دیے کوئی نکلا دریچے سے روتا ہوا. ایک لڑکا نیا تھا ابھی دشت میں ایک لڑکا نیا تھا ابھی دشت میں مر گیا آج وہ خیر اچھا ہوا. ایک لڑکا نیا تھا ابھی دشت میں مر گیا آج وہ خیر اچھا ہوا. میں اسے بھول سکتا نہیں میرے دوست یہ تیرا وار ہے سوچا سمجھا ہوا. میں اسے بھول سکتا نہیں میرے دوست یہ تیرا وار ہے سوچا سمجھا ہوا. جب سے بچھڑا ہے وہ مجھ سے کبھی دیکھا جاتا نہیں کوئی جاتا ہوا. جب سے بچھڑا ہے وہ مجھ سے کبھی دیکھا جاتا نہیں کوئی جاتا ہوا. مجھ کو خوشیاں ملی بھی تو ایسے جمال مجھ کو خوشیاں ملی بھی تو ایسے جمال جیسے غالب کے گھر کوئی بیٹا ہوا. مجھ کو خوشیاں ملی بھی تو ایسے جمال جیسے غالب کے گھر کوئی بیٹا ہو. رہتا ہے طلبگار ستم گر میرے اندر رہتا ہے طلبگار ستم گر میرے اندر. یہ دل ہے کہ ہے کوئی کلندر میرے اندر. رہتا ہے طلبگار ستم گر میرے اندر. یہ دل ہے کہ ہے کوئی کلندر میرے اندر. تم جس سے شناسا تھے کبھی اے میرے یارو وہ مر گیا بے تاج سکندر میرے اندر. 9 لاکھ گھٹائیں ہیں میرے مد مقابل 9 لاکھ گھٹائیں ہیں میرے مد مقابل. روشن ہے مگر شمع 72 میرے اندر. 9 لاکھ گھٹائیں ہیں میرے مد مقابل. روشن ہے مگر شمع 72 میرے اندر. بجھتا ہے یہ دل شام کے ہوتے ہی مگر کیوں بجھتا ہے یہ دل شام کے ہوتے ہی مگر کیوں. اٹھتا ہے دھواں روز ہی کیوں کر میرے اندر. لفظوں نے
कई किरचियां की शीशे दिल की, लफ्जों ने कई किरचियां की शीशे दिल की, कानों से गुजर कर गिरे पत्थर मेरे अंदर। लफ्जों ने कई किरचियां की शीशे दिल की, कानों से गुजर कर गिरे पत्थर मेरे अंदर। दिल में नहीं रहना है तो ए रूह मुअत्तर, दिल में नहीं रहना है तो ए रूह मुअत्तर, रह सकती है तू दिल के बराबर मेरे अंदर। दिल में नहीं रहना है, दिल में नहीं रहना है तो ए रूह मुअत्तर, रह सकती है तू दिल के बराबर मेरे अंदर। रहती है कभी वक्ते तहज्जुद सी खामोशी, रहती है कभी वक्ते तहज्जुद सी खामोशी, उठता है कभी शोर समंदर मेरे अंदर। मुझसे नहीं पोशीदा कोई राज कोई शय, मुझसे नहीं पोशीदा कोई राज कोई शय, अंदर मेरा बाहर है तो बाहर मेरे अंदर। मुझसे नहीं पोशीदा कोई राज कोई शय, अंदर मेरा बाहर है तो बाहर मेरे अंदर। और बाहर के अंधेरों से जमाल अब मुझे क्या डर, बाहर के अंधेरों से जमाल अब मुझे क्या डर, बैठा है खुदा रोशनी बनकर मेरे अंदर। नहीं है हालते सब्र से निकल नहीं है, हालते सब्र से निकल नहीं है, सब्र का यार कोई फल नहीं है। हालते सब्र से निकल नहीं है, सब्र का यार कोई फल नहीं है। मैंने खामोश रह के देखा है, मैंने खामोश रह के देखा है, खामोशी मसले का हल नहीं है। मैंने खामोश रह के देखा है, मैंने खामोश रह के देखा है, खामोशी मसले का हल नहीं है। कार फितरत है इससे मत घबरा, कार फितरत है इससे मत घबरा, गम अगर आज है तो कल नहीं है। ऐ मेरे दोस्त था कलामे मीर, ऐ मेरे दोस्त था कलामे मीर, वो मेरा शेर तू ना जल नहीं है। ऐ मेरे दोस्त था कलामे मीर, वो मेरा शेर तू ना जल नहीं है। पर अभी तो मुझे है काम बहुत, ये तेरा वक्त ए अजल नहीं है। और ये मेरी ज़ात का हुनर है जमाल, कि मेरी ज़ात का बदल नहीं है। एक नज़्म सुना के इजाज़त चाहूँ। नहीं वो पिछले उसमें कर दिए हैं आधे सारे। सुना दें वो गज़ल सुना दें पहले, फिर नज़्म सुना दीजिएगा। नई लड़ाई के ख़त्म करने को कुछ वसीले निकालता है, नई लड़ाई के ख़त्म करने को कुछ वसीले निकालता है। हमारे गांव का एक बूढ़ा पुराने शजरे निकालता है, नई लड़ाई के ख़त्म करने को कुछ वसीले निकालता है। हमारे गांव का एक बूढ़ा पुराने शजरे निकालता है। गली की नुक्कड़ पर एक शायर, गली की नुक्कड़ पर एक शायर, खुदा करे उम्र उसकी लंबी। गली की नुक्कड़ पर एक शायर, खुदा करे उम्र उसकी लंबी, फटे पुराने लिबास में से जदीद मिसरे निकालता है। गली की नुक्कड़ पर एक शायर, खुदा करे उम्र उसकी लंबी, फटे पुराने लिबास में से जदीद मिसरे निकालता है। एक ऐसा भी दोस्त है मुयस्सर जो सींचता है लहू से पानी, एक ऐसा भी दोस्त है मुयस्सर जो सींचता है लहू से पानी, फसूरदा बातों से भी गज़ब के नए लतीफ़े निकालता है। फसूरदा बातों से भी गज़ब के नए लतीफ़े निकालता है। ए ना समझ उस मकाम में अपनी जगह बनाने में देर कर कुछ, ए ना समझ उस मकाम में अपनी जगह बनाने में देर कर कुछ, जो पहले आए हों उसके दिल में उन्हें वो पहले निकाल। ए ना
समझ उस मकाम में अपनी जगह बनाने में देर कर कुछ, जो पहले आए हो उसके दिल में उन्हें वो पहले निकालता है। किसी ज़माने में सर खुजाने की जिसको फुर्सत नहीं थी वो भी, किसी ज़माने में सर खुजाने की जिसको फुर्सत नहीं थी वो भी, अब उंगलियों के फजूल बैठा हुआ पटाखे निकालता है। ज़रा संभल कर, ये इश्क है एक पुराना शतरंज का खिलाड़ी। ज़रा संभल कर, ये इश्क है एक पुराना शतरंज का खिलाड़ी, प्यादे इसके जब आगे बढ़ जाए तब ये फीले निकालता है। प्यादे इसके जब आगे बढ़ जाएं तब ये फीले निकालता है। सो जोक दर जोक लोग जाते हैं उसकी आंखों से तीर खाने, सो जोक दर जोक लोग जाते हैं उसकी आंखों से तीर खाने। वो शख्स हर सुबह अपनी महफिल से कुछ जनाजे निकालता है। सो जोक दर जोक लोग जाते हैं उसकी आंखों से तीर खाने। वो शख्स हर सुबह अपनी महफिल से कुछ जनाजे निकालता है। गज़ल तो कहते हैं सब, पर होती है ऐसी खूबी किसी किसी में। गज़ल तो कहते हैं सब, पर होती है ऐसी खूबी किसी किसी में। मुझे है गालिब पसंद यूं भी कमाल मतले निकालता है। मुझे है गालिब पसंद यूं भी कमाल मतले निकालता है। ये बेनियाजी के दर पर उसकी बला से बैठे रहे हज़ारों, ये बेनियाजी के दर पर उसकी बला से बैठे रहे हज़ारों। ये बदमिजाजी के जब ना चाहे तो खुद उठाकर निकालता है। ये बेनियाजी के दर पर उसकी बला से बैठे रहे हज़ारों। ये बदमिजाजी के जब ना चाहे तो खुद उठाकर निकालता है। तमाम दिन की थकन उठाए शबे कब चाय पीने आए, तमाम दिन की थकन उठाए शबे कब चाय पीने आए। यही बहुत है कि मेरी खातिर वो चंद लम्हे निकालता, यही बहुत है कि मेरी खातिर वो चंद लम्हे निकालता है। सो तब मैं समझा कि जब वो बीमारी में भी पैसे बचा रहा था, सो तब मैं समझा कि जब वो बीमारी में भी पैसे बचा रहा था, वो अपने बच्चों के पढ़ने लिखने की फ़ीस कैसे निकालता है। सो तब मैं समझा कि जब वो बीमारी में भी पैसे बचा रहा था, वो अपने बच्चों के पढ़ने लिखने की फ़ीस कैसे निकालता है। नया वो शायर हुआ है पैदा, कलाम उसका जदीद तर है, गज़ल में पगडंडियाँ बनाकर नए ही रास्ते निकालता है। मेरी सनद है ये एक फ़िक्रा जो मुझको उस्ताद ने दिया है, मेरी सनद है ये एक फ़िक्रा जो मुझको उस्ताद ने दिया है। जमाल तुझको खुदा नवाजे तू शेर अच्छे निकालता है। जमाल तुझको खुदा नवाजे तू शेर। यार एक नज़म 3-4 मिनट की, उसके बाद ज़्यादा आपका टाइम भी हो रहा। नज़म का उन्वान है फ़ेसबुक। ये फ़ेसबुक भी अजीब शय है कि लोग अपने महल्लेदारों से दूर रहकर घरों के दरवाजे बंद करके ज़माने भर से जुड़े हुए हैं। ये फ़ेसबुक भी अजीब शय है कि लोग अपने महल्लेदारों से दूर रहकर घरों के दरवाजे बंद करके ज़माने भर से जुड़े हुए हैं, लगे हुए हैं। जुड़े हुए हैं कुछ ऐसी शक्लों से भी कि जिनका वजूद ज़ाहिर कभी ना आँखों के पार उतरा। लगे हुए हैं कुछ ऐसे कामों में भी कि जिनको मैं साफ लफ्ज़ों में कारे बेकार भी कहूँ तो गलत ना होगा। बस एक ख्वाहिश के मातहत हैं अवाम सारे, यही कि पर्दे के उस तरफ से कोई मिले कुछ हमारी तस्वीरों और शेरों पे दाद देने को, वाह करने को, खूब लिखने को, दिल बनाने को। मानता हूँ ये बाज़ लम्हों में आदमी के लिए सहूलत है, मानता हूँ कि घर की तन्हाइयों में बैठे हुए ही बज़्म सुखन सजाने को, दाद लेने को, दिल बढ़ाने को ये सहूलत है। अपने प्यारों से, रिश्तेदारों से और यारों से बात करने, ख़बर सुनाने को, रब्त रखने को ये सहूलत है, मानता हूँ। मगर मैं फिर भी ये सोचता हूँ कि जलसा गाहों व बारगाहों के बम धमाकों में मरने वालों की बेकसी और फ़ज़ा में फैली हुई वो दहशत। मगर मैं फिर भी ये सोचता हूँ कि जलसा गाहों व बारगाहों के बम धमाकों में मरने वालों की बेकसी और फ़ज़ा में फैली हुई वो दहशत, बनाम मज़हब ज़मीन रब पर लहू की होली मनाने वालों की बर्बरियत, अना की जंगें लगाने वालों की जाहिलियत, मुनाफिकत की डगर पे चलते हुए मुसाफिर के कारनामे,
वो सुबह काजिब सड़क किनारों पे फिरने वालों की आजमाइश, वो शान व शौकत दिखाने वाले अमीर बच्चे, वो अश्क गम से शिकम की आतिश बुझाने वालों के सब कसीते, वो सब्र हिम्मत से चलने वाले गरीब ज़ादे, गली में कूड़ा उठाने वालों के सारे नोहे, ये सब तमाशे तमाम किस्से कि ज़िंदगी को यही तमाशे तो कम नहीं थे कि इस तमाशाए आलम रंगो बू में एक और ये तमाशा भी आ लगा है कि जिसको देखो जुड़ा हुआ है, कि जिसको देखो लगा हुआ है। ये फेसबुक भी अजीब शे। बहुत शुक्रिया, आपकी समातों का शुक्रिया। ये थे जनाब वहाब अहमद जमाल। इसके साथ ही आज की महफ़िल बर्खास्त होती है, इस वादे और उम्मीद के साथ कि एक और नई महफ़िल और नए शौरा के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।